Mitchell. We are back with a series of episodes being shot in the UK. और आज हम बात करेंगे बलूचिस्तान इशू पे, जो एक पेंडिंग क्राइसिस है. कभी हमें लगता है कि शायद सॉर्ट आउट होने जा रहा है और कभी लगता है कि एग्जैसिबेट हो रहा है. आज इसी पर बात करेंगे हरबयार मरी साहब से, एग्जाइल्ड बलोच लीडर इन द यूके हिमसेल्फ. हरबयार साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस ऑन आवर स्पेशल एपिसोड ऑफ क्राइसिस सेल हियर फ्रॉम लंदन. सबसे पहले तो कुछ अच्छी खबरें पाकिस्तान में इस वक्त नहीं सुनाई दे रही. खुद कुछ हमले हो रहे हैं, उसके अलावा एनआरओ का एक बहुत बड़ा इशू है, करप्शन चार्जेस सामने आ रहे हैं. पर एक अच्छी जो डेवलपमेंट देखने में आई है वो बलोचिस्तान के हवाले से है, स्पेशली क्योंकि चारों वज़रा आला ने एनएफसी अवार्ड साइन किया है, गवादर पर प्रोग्रेस हुई है. आप इसको अच्छी खबर, खुशाइंद करार देंगे? पाकिस्तान के लिए हो सकता है खुशाइंद हो, बलोचों के लिए लगता है कोई बड़ी तब्दीली नहीं लाई. आप क्यों कहते हैं कि कोई तब्दीली नहीं आई है? मतलब ये ऐसा हमें क्यों मतलब कोई भी पॉजिटिव स्टेप जब बलोचिस्तान की तरफ होता है, एंड आई नो द हिस्ट्री, गिवन द हिस्ट्री ऑफ ब्रोकन प्रोमिसेज, बट वो तो हर प्रोविंस के साथ हुए हैं, जितना का वादा किया जाता है होता नहीं है. आपको ये क्यों लगता है कि एवरी स्टेप इन द राइट डायरेक्शन कुड नॉट लीड टू समथिंग बेटर? इज इट द राइट डायरेक्शन? आप बताइए. मैं नहीं सोचता ये राइट डायरेक्शन. बलोचिस्तान को पैकेजेस नहीं चाहिए, ये एनएफसी अवार्ड नहीं चाहिए. बलूचिस्तान को इससे बड़े हकूक चाहिए, अपना आइडेंटिटी चाहिए, वो जो बलूचिस्तान को नहीं मिल रहा है, जो बलूचिस्तान से छीना गया कोई 60 इयर्स बैक. तो वो आइडेंटिटी के लिए हम काम कर रहे हैं और अक्सरियत बलोच ये मांग रहे हैं. कुछ बलोच जो एनएफसी के साथ खुश होंगे, उनके अपने सेल्फ इंटरेस्ट है, वो कहेंगे ये खुशहाल चीज है. अक्सरियत कहते हैं कि खुशाइन नहीं है, इसमें कोई फर्क ही नहीं, बलोचों को फायदा फर्क नहीं पड़ेगा. आपने कहा बलोचों को आइडेंटिटी चाहिए और उसी आइडेंटिटी के लिए हम ये तगोदो भी देखते हैं कि फ्रीडम स्ट्रगल जिसको आप कहते हैं वो भी हो रहा है सामने सामने. मतलब उसके अलावा बलोच लीडर्स का ये हमेशा से स्टैंड रहा है कि वट एवर इज बींग डन इट्स नॉट इनफ. और जिस तरह से आपने भी अभी ये कहा, एज प्रिडिक्टेबल, इट्स प्रिडिक्टेबल आंसर कि ये काफी नहीं है, इसको और होना चाहिए, हमें ये सब ये पाकिस्तानियों का फायदा है. मैं यही पूछना चाह रही हूँ, आई वॉन्ट टू गेट टू द बेसिस ऑफ दिस, कि आप क्यों समझते हैं कि ये मतलब ये एक छोटा सा एग्जाम या एक प्रॉस्पेरिटी के लिए, डेवलपमेंट के लिए, बलोचिस्तान के लिए आइडेंटिटी किस तरह बनती है? प्रॉस्पेरिटी से, एक डेवलप्ड कंट्री से. तो अगर वो स्टेटस मिल रहा है, तो अगर फॉरवर्ड बिल्डिंग हो रही है, तो आप नहीं समझते कि एटलीस्ट इट्स अ ड्रॉप इन द ओशन, एटलीस्ट किसी चीज के लिए थोड़ा सा बेहतरी की तरफ जा सकते हैं? जी, फिर से हिस्ट्री में जाना पड़ेगा. जिस चीज को प्रॉस्पेरिटी कहते हैं, डेवलपमेंट कहते हैं, ये ब्रिटिश ने भी लाया था. रेल रोड्स लाए थे, रोड्स लाए, काफी डेवलपमेंट वहां पे लाया, जो पुल बनाए, जो उन्होंने रास्ते बनाए, आज तक चल रहे हैं, काम दे रहे हैं. वो उनका एक्सप्लॉयटेशन का एक तरीका था, टू फर्दर द एक्सप्लॉयटेशन. अब वही कहते हैं मेथड्स अब हम पे फिर से पाकिस्तान यूज कर रहे हैं. ये रोड जो नेटवर्क्स बनाया जा रहा है, ये बाकी डेवलपमेंट या ग्वादर बनाया जा रहा है, ये तो बलोचों के इंटरेस्ट में नहीं है. ये लोगों का इन्फ्लक्स होगा यहाँ पे, वो गैर बलोच होंगे, वो लाखों में नहीं होंगे, मिलियंस में होंगे. तो वो बलोचों को मेजॉरिटी से माइनॉरिटी में चेंज करेगा. तो ये हमें, ये हमारा जेन्युइन फेयर है. और हमें पता है ये जो चाइना ने किया तिब्बत के साथ, एथनिक फ्लडिंग, एथनिक चाइनीज को वहां ले जाके आबाद करवाया, अब वही बलूचिस्तान में हो रहा है, एथनिक फ्लडिंग हो रही है. आप एग्जांपल देते हैं ब्रिटेन की और वही रेल रोड उन्होंने जो कंस्ट्रक्ट किए, कुछ डेवलपमेंट जो हम अभी भी इस्तेमाल करते हैं. बहुत सारी चीजें हैं जो हमने विरसे में मिली बरतानिया के राज के बाद, और ऐसी चीजें जो हमने अपनाई और ऐसी चीजें जो हमने नहीं अपनाई. काला कानून जो था वो भी हमने देखा जो उन्होंने नाफिज किया, उसके अलावा उसको खत्म करने की तगोदो की गई, उसकी कोशिश की गई. तो बरतानिया से जब आप इक्वेट कर रहे हैं ऐसी चीजों को, ऐसी डेवलपमेंट और ऐसी प्रोस्पेरिटी के एफर्ट्स को, आप नहीं समझते इट कुड बी अ पिक एंड चूज? सो व्हाट यू वांट टू अप्लाई एंड एक्सेप्ट यू कुड, एंड व्हाट यू डोंट वांट टू एक्सेप्ट यू डोंट हैव टू. लेकिन हकीकत तो ये है, पाकिस्तान के साथ जो बलूचिस्तान का जो जबरी इलाका है, तो जब अल्फाज जबरी आता है तो वहाँ तो जबर ही इस्तेमाल हुआ है. ये 60-62 साल पहले पाकिस्तान और बलूचिस्तान का ये जो इलाक हुआ, ये नाजायज इलाक है. यहाँ पे न काजी था और यहाँ पे न कोई निकाह हुआ है. अब वो कह रहे हैं कि नहीं, हम आप पे मुसल्लत होंगे हर हालत में. अब वो हालत में कुछ चल ही नहीं सकता है हमारा लेना देना. जो जहाँ पे हमारे लीडरशिप ने कभी ये नहीं कहा कि जी हम पाकिस्तान को ज्वाइन करेंगे,
اور پاکستان نے تب اپنا نیوی بھیجا تھا بلوچستان کے قریب اور ایک پریشر ٹیکٹک تھا, تو انہوں نے آرمی پھر بھیجا, ہمارے خانف کلات کو پریشرائز کیا یہ ایکسیشن ٹریٹی سائن کرنے کے لیے. یہ تو ہسٹوریکل فیکٹس ہیں. پاکستان کو پہلے یہ ماننا پڑے گا اور بولنا پڑے گا جی میں نے یہ ظلم کیا تھا. یہ پچھلے 10-15 سال کا وہ اپنا ظلم مان رہا ہے, تو 60 سال پہلے کا جو انہوں نے ظلم بلوچوں پہ کیا اس کو بھی ماننا نہیں, مانتے تو ہیں نا. مطلب اگر جس طرح سے پرائم منسٹر یوسف رضا گیلانی کہتے ہیں کہ جی ہم ہیل کرنا چاہتے ہیں وہ وونڈ جو ہم نے بلوچ عوام کو دیے, ہم مطلب وی وانٹ ٹو مینڈ دا فینسز, وی وانٹ ٹو بلڈ دا بریجز. جب ایک پرائم منسٹر آف دا کنٹری یہ کہہ رہا ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں اس میں کہیں کوئی جینوئن چیز ہوگی, یا یہ سمجھتے ہیں آپ یہ پولیٹیکل گیمز ہیں؟ انہوں نے آج تک یہ نہیں کہا کہ بلوچستان ایک آکیوپائڈ ٹیریٹری ہے. وہ تو کہتے ہیں بلوچستان ایک صوبہ ہے. بلوچستان تو ایک ملک تھا, ایک سٹیٹ تھا, اپنے فوراً اس کا پالیسی تھا, ان کے اپنے سارے ہمارے نظام تھے, ہاؤس آف لارڈز تھا, ہاؤس آف کامنز تھے, تو یہ سب کچھ تو تھا. پھر اس کے بعد پاکستان کا فوج انٹر کیا انہوں نے اور آ کے بزور شمشیر ہمیں ایک غلام قوم بنایا. ٹھیک ہے, پاکستان آیا بلوچستان کے اندر, ہمیں ایک محکوم قوم انہوں نے بنایا, لیکن محکوم اپنے کو حاکم ہی رکھا. یہ نہیں کہا کہ مسلمانی بیسس پہ آئے, ٹھیک ہے ہم نے زوری سے قبضہ کیا, اب آپ کے ساتھ بھائی چارہ کرتے ہیں. یہ 60 سال انہوں نے بھائی چارہ نہیں کیا, اپنا حاکمیت دکھاتے رہے کہ ہم حاکم ہیں آپ غلام ہیں. اچھا, کہ 60 سال کی جب ہم بات کرتے ہیں ہسٹری میں واپس جاتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ جو 60 سال میں جو پرابلمس کریٹ ہوئے بلوچستان کے لیے, بلوچستان کے عوام کے لیے, وہ ان 8 سال یا 9 سال سے آپ ایکویٹ کر سکتے ہیں جو مشرف کے دور میں آئی؟ کیونکہ ایک دم سے ہمیں لگتا ہے کہ ایگزیسبیٹ ہوئی پرابلم, اور آج بھی ہم ایک شخص کو مرد الزام ٹھہراتا ہوا دیکھتے ہیں میڈیا میں, دیکھتے ہیں مفتی صاحب کے مرڈر کے بعد. مطلب آپ سمجھتے ہیں کہ ان کا بہت بڑا رول ہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ اٹس کپلڈ وتھ ایوری تھنگ ایلس؟ میں نے تو مشرف کو کبھی مورد الزام نہیں ٹھہرا, میں تو پاکستان کی فوج کو مورد الزام ٹھہراتا ہوں. بٹ ہی واز چیف آرمی اسٹاف, فوج ہی تھا وہ, تو کوئی مہاجر تھا انڈیا سے بھاگ گیا ہے, تو وہ فوج کا کور کون ہے؟ وہی تو پنجاب ہے, پنجاب سے آئے ہیں, ان کا انٹرسٹ پنجاب کے ساتھ ہے. حقیقت یہی ہے, کچھ کہتے ہیں کچھ نہیں کہتے ہیں. تو اب یہی ہے کہ انہوں نے کبھی آپ کے ذوالفقار بھٹو کو آگے لایا اور بلوچستان پہ فوج کشی کیا, تب بھی ہزاروں بلوچ مارے گئے, غائب ہوئے. ابھی بھی میرے ساتھ لسٹ ہے ہزاروں بلوچوں کا جو آج تک ہمیں معلوم نہیں ہے کہاں پہ ہے. یہ حقیقت ہے. اب ہم صرف ایک پیریڈ لیتے ہیں کہ پچھلے 8-10 سال جو مشرف نے کیا وہ غلط ہوگا. میں کہتا ہوں جب سٹارٹ ہی غلط ہوا یہاں پہ, یہاں بالکل ٹھیک طریقے سے وہ بلوچستان نے جوائن ہی نہیں کیا, تو پھر ہم کیسے ایک ملک کا حصہ ہوں گے؟ جب ہوئے انہوں نے زوری سے کروایا, ایک حصہ بنایا, پھر بھی انہوں نے بھائی چارہ نہیں رکھا بلوچوں کے ساتھ. کیا اب برابری پہ بات کرتے ہیں؟ بلوچوں نے رکھا بھائی چارہ باقی لوگوں کے ساتھ. آپ نے پنجاب کی سے بات کی, تو پنجاب نے تو کتنا سپورٹ کیا ایسا بلوچستان پیکج کو, این ایف سی اوارڈ کو, دیو ریلی ہیلپڈ یو نو موو اٹ اہیڈ اینڈ موو اٹ فارورڈ. تو آپ نہیں سمجھتے اس طرح پنجابیوں کو مارا جا رہا ہے بلوچستان میں, اور جس طرح سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ ٹارگیٹ کلنگز اینڈ پنجابی ٹارگیٹ کلنگز, آپ نہیں سمجھتے دس از انفیئر؟ میں یہ کہوں گا کہ پنجاب, بلوچستان نے پنجاب پہ قبضہ نہیں کیا, یہ باقی پاکستان نے بلوچستان پہ قبضہ کیا. اگر ہزاروں بلوچ مارے گئے, اس کے بدلے میں انہی کے فیملیز یا جو ان کے فیملیز ہوں گے, قریب والے ہوں گے, انہوں نے اپنا بدلہ لیا گا, ان کا سوچ کے کہ پنجابی مجھ پہ حملہ کر رہا ہے تو میں بھی پنجابی کو نقصان دوں گا. اور یہی ہم سنتے ہیں کہ یہ سارے جو مارے جا رہے ہیں یہ سارے مخبر ہیں, یہ اسپائز ہیں ایجنسیوں کے, جو ہم سنتے ہیں. تو پھر اسپائے کو تو رشیا اور کیا اسپائے کرتے ہوں گے, کیا بتاتے ہوں گے؟ مطلب اگر اسپائز کیوں بھیجے جاتے ہوں گے بلوچستان میں, اور کیا مطلب آپ کے خیال سے کیا مخبری کر رہے ہوں گے؟ ہزاروں نوجوان بلوچ جو غائب ہیں, کوئی تو اسپائے ہوگا وہاں پہ ان کے ساتھ, تو کوئی سیٹلائٹ سسٹم تو نہیں ہے ایسے کہ وہ یہ بھی اپنے لوکل یہ انہوں کو ہی بھیج کے اسپائنگ کر کے یہ نوجوانوں کو غائب کر رہے ہیں جو کسی چیز میں انوالو بھی نہیں ہے. ہاں یہ ہے کہ جلسے جلوس میں جا کے نعرے مارتے ہیں بلوچستان کے حقوق کے لیے, آزادی کے لیے, بلوچستان کے دفاع کے لیے, تو اس بات پہ ان کو غائب کیا جاتا ہے. بہتوں کے لاش مل جاتے ہیں, بہت ہاتھ پیر ٹوٹے مل جاتے ہیں ہمیں, کچھ تو نہیں ملے ہزاروں میں.
अरबियार साहब सॉरी आपकी बात रोक रही हूँ, यहाँ पे हमें लेनी है एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद मजीद बात करेंगे अरबियार बारी साहब से।